दोस्तों, एक पाकिस्तानी आदमी ने कमाल का काम कर दिया। देखिए, जहां पे गलती है गलती बोलनी चाहिए, जहां पे बढ़िया काम करा वहां पे बोलना चाहिए। $30 मिलियन एक पाकिस्तानी गया टर्किश एम्बेसी जो कि अमेरिका में था, उसके अंदर घुसा, चुपचाप $30 मिलियन दिए और वापस आ गया। वो कहता है मैं ये नहीं चाहता कि आप मेरी पब्लिसिटी कराएं, मैंने कोई बहुत बड़ा काम करा है, मेरा दिल दुखा, हमारे भाई थे, मैंने पैसा दे दिया। वो जो पाकिस्तानी आदमी ने करा है वो तो कमाल का काम है, लेकिन मेरा दिल सोचता है कि उस पाकिस्तानी आदमी ने डायरेक्टली टर्की को पैसा क्यों दिया। उसने काम बड़ा नेक करा, काम बहुत अच्छा करा और हम उसकी तारीफ करते हैं, लेकिन पूछने वाली बात यह है कि उस शख्स ने अपने पाकिस्तान को पैसा क्यों नहीं दिया कि आप टर्की को दो। उसने डायरेक्टली टर्की को क्यों दिया। मैं आपको बता रहा हूं ये चीजें इसलिए जरूरी हैं क्योंकि इससे आप पाकिस्तान का माइंडसेट समझेंगे। लोगों को अपनी सरकार के ऊपर से, अपनी हुकूमत से उनका भरोसा उठ चुका है। लोग आज भी कह रहे हैं पाकिस्तान में कि हम तुर्की ने हमारी इतनी मदद करी, हम भी तुर्की की मदद करना चाहते हैं। आम पाकिस्तानी कह रहे हैं कि हम तुर्की की मदद करना चाहते हैं, लेकिन वो कहते हैं हमें भरोसा ही नहीं है यार, हमें भरोसा नहीं है, हम पैसा देंगे, ये पैसा खा जाएगा। कल के वीडियो में मैंने यही बात बोली थी और यही बात इस पाकिस्तानी आदमी ने कर दी है और ये डायरेक्टली गया यूएस में जो टर्किश एम्बेसी है और उसको उसने $30 मिलियन $30 मिलियन का उसने चेक दिया, बोला भाई साहब मेरी तरफ से कंट्रीब्यूशन है, वापस आया। गुमनाम कौन है बंदा पता ही नहीं, हो सकता है बाद में पता लग जाए, मीडिया बता दे, लेकिन अभी नहीं पता कौन है, ठीक है। लेकिन जीरो भरोसा अपनी सरकार पे, जीरो भरोसा अपने इंतजामिया पे, जीरो भरोसा अपनी फौज पे। और लोग कह रहे हैं कुछ नहीं पता यार। अगर यही $30 मिलियन ये अगर बोलता कि मैं प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड को दे रहा हूं पाकिस्तान के, ये पैसा गायब हो जाना था। इसमें से 25 मिलियन शहबाज शरीफ अपने बड़े भाई लंदन भेज देता, वहां पे नवाज शरीफ जहां बैठे। अब्दुल मजीद साहब, आप एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं और हाल ही में आपने एक वाकया सुना होगा कि एक पाकिस्तानी ने यूएस में कायम टर्किश एम्बेसी में $30 मिलियन का अतिया जमा करवाया। जो मुसलमान इस वक्त तुर्की में ज़ल्ज़ले से मुतासिर हैं उनकी मदद के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी एक रिलीफ फंड कायम कर रखा है, जो उसने बराह रास्त वहां से जमा करवा दिया। क्या उसको यहाँ से जमा करवाना चाहिए था? क्या कहते हैं आप इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, तुर्की के मुसीबत ज़दा मुसलमानों के लिए एक पाकिस्तानी का एक खतीर रकम का अतिया करना, ये इंसानी हमदर्दी और अपने मुसलमान भाइयों के लिए उसके जज्बे की अक्कासी है और एक शानदार मिसाल है। रहा सवाल ये कि उस पाकिस्तानी ने वो अतिया अमेरिका में कायम तुर्क सफारत खाने में क्यों जमा कराया, तो उसकी मेरी नज़र में एक ही वजह है और वो ये कि वो अपना अतिया फौरी तौर पर अपने तुर्क भाइयों के लिए वो जल्द से जल्द पहुंचाने का मतमनी था और इसके लिए उसने बराह रास्त जो है वो सफारत खाने में जाकर जमा करा दी। लेकिन इंडियन मीडिया और बाज़ इंडियन यूट्यूबर्स पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते। एक एक्स मेजर है इंडिया का, उसने अपने एक वीलॉग में ये कहा कि जिस पाकिस्तानी ने $30 मिलियन वहां पर जमा करवाए हैं टर्किश एम्बेसी में, उसे अपनी हुकूमत पर एतबार नहीं है कि वो लोग चोर हैं। उसने इस तरीके से एक बात को जाविया दिया, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि उस शख्स ने $30 मिलियन वहां जमा करवाए। लेकिन उसकी नीयत क्या, उसका इरादा क्या, ये तो देखिए, ये तो वही जानता है या रब जानता है। लेकिन उन्होंने ने एक जाविया दिया उसको। आप क्या समझते हैं, ये जो उन्होंने जाविया दिया है, क्या ये जाविया दुरुस्त है उनका या नहीं? देखिए जी, एक बात तो हमें और हमारी कौम को समझने की अशद ज़रूरत है कि हमारा दुश्मन जो है वो बहुत अय्यार और मक्कार है और वो हर तरीके से हमारे मोरल को, हमारी कौम के मोरल को वो डाउन करना चाहता है। और ये मनफी प्रोपेगेंडा या इस जाविये से उसने जो बात कही है, हाँ, पाकिस्तान में मुकीम पाकिस्तानी अगर वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में रकम जमा कराने के बजाय तुर्क सफारत खाने में जाकर बराह रास्त रकम जमा कराता, अतिया जमा कराता, तो यकीनन ये एक सवाल पैदा होता था। लेकिन ऐसी बात नहीं है।
دشمن ہر طریقے سے ہمیں زج کرنا چاہتا ہے، ہمارے نوجوان نسل کو جو ہے وہ تقسیم کرنا چاہتا ہے، ان کے ذہن میں ایک غلط اور منفی جو ہے وہ جو ہے نا بات ڈالنا چاہتا ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس کو ہم ففتھ جنریشن وارفیئر بھی کہہ سکتے ہیں. دشمن جو ہے وہ اس طریقے سے چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہا ہے اور اس کو زاویے دے رہا ہے کہ عوام جو ہے وہ اپنے ہی اداروں سے ٹکرا جائیں. وہ اپنے وی لاگز میں سائیکولوجیکلی اٹیک کرتے ہیں اور وہ بات کو اس طرح بیان اس طرح پریزنٹ کرتے ہیں کہ مطلب جو پاکستان میں بیٹھے لوگ ہیں وہ اس کو بالکل تسلیم کرتے ہیں اور بالکل صحیح سمجھنے لگ جاتے ہیں. اور پھر بعض انہی کے لوگ جو ہیں اس کے اوپر سرخیاں جما کر اس ویڈیو کو اس کا جو ہے وہ سائز چھوٹا کر کے اس کو وائرل کرتے ہیں اور پھر اس طریقے سے عوام جو ہے وہ ایک منفی سمت میں سوچنا شروع کر دیتی ہے. دیکھیں جی، میں پھر اپنی بات کو دہراؤں گا کہ دشمن سے آپ کیا توقع کرتے ہیں؟ جی بالکل. دشمن ہر زاویے سے ہر طریقے سے آپ پر حملہ آور ہوتا ہے. تو اس کے لیے کہ عوام اس بات کو جو ہے نا اسے قبول کرتے ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی قوم کی، اپنے نوجوانوں کی ذہن سازی نہیں کی اور دشمن کی نشاندہی بھی نہیں کی، جس کی وجہ سے ہم ہر منفی بات کا اثر ہماری قوم بھی اور ہماری نوجوان نسل جو ہے اسے قبول کرتی ہے. باقی رہا اور سوشل میڈیا کا بھی کام یہی ہے، اور اس پر اگر کوئی قانون سازی ہو سکتی ہے کہ اس پر جو ہے وہ حکومت کو توجہ بھی دینی چاہیے کہ اس کا تدارک کرے کہ پاکستان کی ریاست کے خلاف، پاکستان کے اداروں کے خلاف جو پروپیگنڈا دشمن چاہتا ہے وہ آسانی سے وہ پھیلا دیتا ہے اور ہمارے عوام جو ہے نا اسے نادانستہ طور پر اسے قبول کر لیتے ہیں. بڑی حیرت انگیز بات یہ ہے $30 ملین جو پاکستانی نے یو ایس میں ٹرکش ایمبیسی میں جمع کروایا ہے، اس جمع کروانے والے کی نیت تو اسی کو معلوم ہوگی یا اس کا رب جانتا ہے. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کسی کے بارے میں یہ اس میجر کو کس نے بتایا کہ اس شخص کو پاکستانی حکومت پہ بھروسہ نہیں؟ یہ بڑی مضحکہ خیز بات ہے کہ اس نے اس بات کو اس طریقے سے کیا کہ جیسے پاکستانیوں کی ذہن سازی کر رہا ہے کہ تم اپنی قوم، اپنی حکومت سے، اپنے لوگوں سے بالکل متنفر ہو جاؤ، اپنے اداروں سے بالکل متنفر ہو جاؤ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات درست نہیں ہے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ یہ جو بات آدھی سچ ہے اور اس میں آدھا اپنا خیال ملا کر ایک اس کو تصوراتی چیز بنا کر پیش کر دیا؟ دیکھیں جی، اس حوالے سے کہ صدقے کی اور خیرات کی اہمیت کیا ہے، اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ آپ اس طرح، جس کا مفہوم یہ ہے کہ آپ اس طرح دیں کہ ایک ہاتھ سے دیں تو دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو. جی بالکل. تو ریاکاری سے بچنے کی بہترین مثال اس پاکستانی نے قائم کی ہے کہ اس نے ترک سفارت خانے سے یہ کہا کہ میرا نام بھی نہیں آنا چاہیے، بس یہ میں ایک عطیہ کر رہا ہوں اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے، مصیبت زدہ بھائیوں کے لیے. تو اور مقصد بھی یہی تھا کہ وہ جلد سے جلد جو ہے مصیبت زدہ لوگوں تک وہ عطیہ جو ہے وہ پہنچ جائے. جی بالکل. ہم اگر پازیٹیولی سوچیں تو یقیناً یہی بات بنتی ہے، لیکن کیسی ایک عجیب سی بات ہے، دشمن ہر وقت منفی ہی سوچتا ہے اور وہی جو اپنے اندر اس میں منفی سوچ ہے اس کے اندر وہ ہم میں بھی وہی منفی سوچ وہ جو ہے انجیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے مختلف ذرائع سے. دیکھیں جی، دشمن کو ہر طریقے سے وار کا حق ہے، وہ دشمن جو ہے. تو اس حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ اس میں اپنی قوم کو تیار کریں، اپنے نوجوان نسل کو اس کے لیے تیار کریں کہ وہ دشمن کا چہرہ پہچانے اور اس کے مختلف روپ ہوتے ہیں، اس ہر روپ کو دیکھنا جو ہے اور اس پر نوجوانوں کی بھی اور ہماری عوام کی ذمہ داری ہے. اور اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اہل دانش ہے انہیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. بہت شکریہ عبد المجید ندیم صاحب، آپ نے اس بڑے اہم مسئلے پر اپنے خیالات کا اظہار کیا. ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں اگلے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے
اجازت دیجیے، اللہ حافظ.